अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, फार्मर प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज़ शरीफ ने ढस्का के बाई इलेक्शन में जो कुछ हुआ है और उसके बाद जो इलेक्शन कमीशन में इंक्वायरी के सिलसिले में पहले दिन की कार्रवाई हुई है, उसके बाद जो वीडियो पैगाम जारी किया है उसमें गो कि उनके गुफ्तगू का अंदाज़ तो रिवायती तौर पर जो मियां नवाज़ शरीफ साहब का अंदाज़ है, रुक रुक के गुफ्तगू करना और धीमा लहजा, लेकिन उसके अंदर कुछ ऐसे सवालात अपने धीमे लहजे में मियां नवाज़ शरीफ ने उठाए हैं जिन सवालात का जवाब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ढूंढना है। और ये वो सवालात हैं जो मियां नवाज़ शरीफ के वीडियो जारी होने से पहले मैंने अपने व्लॉग में कल ही डिस्कस किए हैं। वो सवालात आम आदमी के जहन में भी आ सकते हैं, लेकिन हमने ये देखा था कि जो इलेक्शन कमीशन में इसकी इंक्वायरी हो रही है उसके पहले दिन की कार्रवाई में वो सवालात ज़ेर बहस नहीं आए थे। इसलिए मियां नवाज़ शरीफ का ये जो वीडियो पैगाम है वो पाकिस्तान में एक नई पॉलिटिकल स्टर का, पॉलिटिकल जो कहते हैं गर्मा गर्मी का भी कोई जवाब बन सकता है, उसके लिए पेस भी बना सकता है। इलेक्शन के हवाले से, ये जो बाई इलेक्शंस थे दस्का के, उसके हवाले से तो उन्होंने बहुत सारी बातें की हैं, लेकिन एक और इंतहाई अहम बात की है, वो है पाकिस्तान में पाकिस्तान के फ्यूचर पॉलिटिकल सीन के हवाले से। वो जब मियां नवाज़ शरीफ साहब ने उस वीडियो में नहीं किया, लेकिन एक और गैर इनफॉर्मल वीडियो है जो सोशल मीडिया पे चल रहा है और उसमें उनसे पूछा गया है आइंदा इलेक्शंस के हवाले से, तो वही बहुत ही इम्पोर्टेंट जवाब उन्होंने दिया है। आज हम गुफ्तगू उस पर भी करेंगे, लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले अगर आपने ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, व्लॉग्स देखें, और आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें और फिर कमेंट भी करें। कमेंट का बार बार मैं ये जिक्र करता हूँ कि कमेंट का मतलब है आपकी आरा, आपका ख्याल, आपकी राय। ये जो दुनिया बदली हुई दुनिया है, जो 21वीं सदी की दुनिया है, वो दुनिया बेसिकली ख़यालात से ही तब्दील होगी। लोगों के ख़यालात ही दुनिया को तब्दील कर सकते हैं। तो आप भी अपने ख़यालात शेयर कीजिएगा, और आपके ख़यालात में इतनी तवानाई है कि वो बहुत सारी चीज़ें बदल सकते हैं, पाकिस्तान में नैरेटिव बदल सकते हैं। तो हम गुफ्तगू कर रहे थे कि मियां नवाज़ शरीफ साहब ने तो वो इलेक्शन के हवाले से सवालात उठाए हैं जो इंतहाई अहम सवालात हैं कि अगर ये डस्का के लोग गुम हो गए तो कैसे गुम हो गए, क्या वो अगवा हो गए, किसने अगवा करवाया, किसके पास थे। और उन्होंने ये एक इम्पॉर्टेंट सवाल ये भी किया कि जब ये वापस आए हैं तो क्या किस अंडरस्टैंडिंग के तहत वापस आए हैं, और अगर ऐसा है तो वो अंडरस्टैंडिंग किसने करवाई है। ये ऐसे सवालात हैं जो किसी पस मंज़र के अलावा नहीं हो रहे हैं। ज़ाहिर है उनका कोई पस मंज़र है, मियां नवाज़ शरीफ के जहन में कोई बात है जिसके हवाले से कर रहे हैं और ये सवालात। और आपको पता है कि ये भी उन्होंने कहा कि ये लाइन में लग के चीफ सेक्रेटरी, कमिश्नर, आईजी और दूसरे अफसर जो निचली सतह के अफसर थे वो भी फ़ोन इलेक्शन कमीशन के नहीं उठा रहे थे। ये कैसे है? ये बुनियादी तौर पर इलेक्शन कमीशन बहुत बड़े इम्तहान में आन पड़ा है। ये सवालात अगले दिनों में और ज़्यादा शोर से उठेंगे, और इलेक्शन कमीशन अगले दिनों जब ये समाअत करेगी तो ये सवालात बहुत अहम होंगे। अभी तक जो उन्होंने सवालात किए हैं उनके जो जवाबात मिले हैं, उन जवाबात में तो बात वाज़े हो गई है कि क्या हुआ। मिसाल के तौर पर आर ओ साहब कहते हैं कि प्रेजाइडिंग अफसर्स ने बताया कि गाड़ियां ख़राब थी, तो उन्होंने कहा कि आपने ड्राइवर से कहा कि गाड़ी की मरम्मत कीजिए, ये नहीं कहा। उन्होंने कहा कि वो मोबाइल फ़ोन बंद थे, तो आर ओ से पूछा गया कि आपने क्या मोबाइल फ़ोन कंपनी से ये पूछा कि क्यों फ़ोन बंद थे या फ़ोन बंद हुए थे या नहीं, इसका भी सवाल जवाब नहीं था। ये इस किस्म की सूरत हाल है कि अब वो किस्सा, पूरी बात निकलते हुए आ रही है, सामने आ रही है, जिसको कहते हैं ना बिल्ली थैले से बाहर आ रही है। बिल्कुल।
لیکن میاں نواز شریف نے جو ایک فارمل ویڈیو جاری کیا ہے، اس کے بعد ایک انفارمل ویڈیو کسی ولاگر نے شیئر کی ہے، وہ ان میں ان سے پوچھا جاتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ 2021 یا 22 الیکشن کا سال ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگلے چند مہینوں میں الیکشن نظر آ جائے، کوئی پریڈکٹ نہیں کی جا سکتی، لیکن اب نواز شریف صاحب جب کہتے ہیں کہ یہ اگلے چند مہینوں میں الیکشن نظر آ جائے تو کیا مطلب ہے؟ الیکشن نظر آ جائے گی کیا مطلب اناؤنس ہو جائیں گے الیکشن؟ اس حوالے سے بڑی امپورٹنٹ بات جو ہے وہ ظاہر ہے، اس حوالے سے پی ڈی ایم اپنا زور شور مچا رہا ہے۔ پی ڈی ایم تو یہ کہہ رہا ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو گئی ہے، یہ یوسف رضا گیلانی نے کہا ہے، لیکن جو گفتگو ہو رہی ہے ڈسکا کے الیکشن کے حوالے سے، وہ یوسف رضا گیلانی کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے، لیکن نواز لیگ کی جو گفتگو ہے وہ ڈفرنٹ، یہ سوالات جو کر رہے ہیں کس نے اغوا کروایا، پیچھے کون ہے، پشت پناہی پہ کون ہے، ان کے پشت پہ کون ہے، یہ سوالات بڑے امپورٹنٹ ہے، وہ کسی نہ کسی طریقے سے ریلیٹ کرتے ہیں اس سوال سے کہ نیوٹرلٹی کہاں کھڑی ہوئی ہے۔ اور نیوٹرلٹی کے حوالے سے پاکستان کے ایک بہت ہی بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، عباس ناصر صاحب، ڈان کے ایڈیٹر رہے ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ میڈیا اور نیوز پیپرز اونرز کو اسلام آباد میں بلایا گیا، وہ کہا کہ ان کو یہ بات میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں جو پی ڈی ایم کے لیڈر کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو گئی ہے۔ عباس ناصر صاحب کہتے ہیں کہ اخبارات کے مالکان کو اسلام آباد میں طلب کیا گیا اور انہیں کہا گیا کہ ہاتھ ہولا رکھیں اور پی ٹی آئی کے مخالف بیانیے والے لوگوں کو کم بلایا جائے، یہ بات کہی گئی۔ یہ اسلام آباد میں بات ہونے کا مطلب آپ سمجھ رہے ہیں۔ تو یہ عباس ناصر صاحب کا ایک ٹویٹ آیا ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ ٹویٹ ہے۔ اور پھر جب الیکشن کی بات ہو رہی ہے اور وہ نیوٹرلٹی کی بات ہو رہی ہے تو ایک امپورٹنٹ بات یہ بھی ہو گئی ہے کہ صدر عارف علوی جو عموماً مطلب کہ ایک جو کہتے ہیں نا ہومیوپیتھک قسم کے بیانات دیتے رہتے ہیں، وہ عموماً ہمارے ہاں جو صدر ہوتا ہے اس کو صدر مملکت ہوتا ہے، وہ کمانڈر ان چیف ہوتا ہے، وہ ان کی کنسٹیٹیوشنل پوزیشن ہے، وہ بہت بڑی امپورٹنٹ ہے، لیکن پولیٹکس کے معاملے میں صدر زرداری نے اس پوسٹ میں بالکل ہی اس کا پریزیڈنشل کلر رکھا ہوا تھا۔ عارف علوی صاحب ظاہر ہے پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، وہ کمیٹیڈ ہیں یہ، اور دھرنا ورنا میں وہ، اور یہ جو قبضے وبضے ہو رہے تھے پی ٹی وی پہ اسلام آباد سینٹر پہ، تو اس زمانوں میں ان کی گفتگو بھی ایک ویڈیو لیک ہے جو عمران خان کے ساتھ، آڈیو لیک ہے جو موجود ہے، ظاہر ہے وہ پولیٹیکل صدر ہے، لیکن انہوں نے ایک بات کی ہے جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ ان سے پوچھا گیا ہے کہ ملک میں کیا کوئی نظام تبدیل ہو رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، میرا خیال ہے، میں اس رائے کا ہوں کہ یہ پارلیمانی نظام پاکستان کے لیے بہتر ہے، پریزیڈنشل نظام پاکستان کے لیے نہیں ہوگا، یہ اس قسم کی بات نہیں ہونی چاہیے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ عارف علوی صاحب اس انٹرویو میں کیوں کہتے ہیں کہ ان کا خیال ہے، وہ تو پی ٹی آئی کے رہنما ہے، وہ پی ٹی آئی کی طرف سے پوری بات نہیں کر رہے ہیں، یہ بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے جو ہوئی ہے۔ تو آج 2-3 خبریں امپورٹنٹ ہو گئی ہیں کہ ایک تو میاں نواز شریف صاحب کو الیکشن نظر آنے لگی ہے، اور ظاہر امپورٹنٹ بات ہے، چند مہینوں میں نظر آنے لگی ہے، یہ نواز شریف جب بات کرتے ہیں تو امپورٹنٹ بات ہے۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے، آگے جا کے انہوں نے کہا ہے کہ یہ پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ باتیں تو اب ہمیں پتہ ہے نا، اف اینڈ بٹس، یہ فور گراؤنڈ اور بیک گراؤنڈ جو ہے لگایا جاتا ہے، اصل بات تو لپیٹ کے ہی کی جاتی ہے جو نواز شریف صاحب کہہ گئے ہیں۔ اور پھر صدر علوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کا خیال ہے کہ پارلیمانی نظام ہی بہتر ہے۔ تو یہ بھائی دوسرے جو صدارتی نظام کا خیال پیش کر رہے ہیں وہ کون ہیں؟ دوسرا نظام تو اس کی بات ہو رہی ہے۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ سوالات ہیں جن کا جواب ظاہر ہے اگلے دنوں میں شاید کہیں سے آ جائے۔ آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت، اللہ حافظ۔